अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज और मैं हूँ रूज फातिमा और मैं हूँ हुमा दुरानी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। इब्तिदा है रब करीम के नाम से जो हमारी दुआओं को कबूल करने वाला है। ए अल्लाह, अपने आखिरी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनकी आल के सदके हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा, आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम इमरान खान लाहौर के एक रोजा दौरे पर हैं। वजीर आजम इमरान खान के ऐवान वजीर आला पहुंचने पर वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने उनका इस्तकबाल किया। वजीर आजम इमरान खान और वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के दरमियान 1-on-1 मुलाकात हुई। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदा नबील नकवी से। जी नबील नकवी, वजीर आजम इमरान खान की लाहौर में और क्या मसरूफियात हैं आज? हाँ जी बिल्कुल, वजीर आजम पाकिस्तान ऐवान वजीर आला पहुंचे और वो वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से 1-on-1 मुलाकात में वजीर आजम पाकिस्तान ने अवामी रिलीफ के लिए पंजाब हुकूमत के इकदाम पर इत्मीनान का इजहार किया और वजीर आजम ने रिवर अथॉरिटी के इकदाम समेत जो है पंजाब में जारी तरक्याती मंसूबों समेत दीगर कारकर्दगी को पंजाब हुकूमत की खूब तारीफ की। जबकि इस मौके पर वजीर आजम का कहना था कि स्मार्ट लॉकडाउन पर हुकूमत की जानिब से 130 पर जबरदस्त अमल दरामद करवाया गया है। जबकि हुकूमती इकदाम के बायस कोरोना वायरस के केसेज में वाज़ेह कमी आ रही है। अब हालात बेहतर है, लेकिन अभी भी अवाम को हुकूमती और 130 पर अमल दरामद करना होगा। पंजाब उस्मान बुज़दार ने वजीर आज़म इमरान खान को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि हुकूमत पंजाब ने अखराजात में आपके वीएन के मुताबिक जो है कमी की है। लाहौर के शुमाल में जदीद शहर बसाने के लिए रिवर अथॉरिटी का क़याम अमल में आया है। अथॉरिटी नया शहर बसाने के लिए काम करेगी। जो नया शहर होगा वो दुबई की तर्ज पे होगा। अब से कुछ देर बाद वजीर आजम इमरान खान गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर और दीगर सूबाई वज़रा जिनमें यास्मीन राशिद और दीगर वज़रा शामिल उनसे मुलाकात करेंगे। जबकि यास्मीन राशिद जो है वो सूबे में सेहत बारे जो भी इकदाम किए गए मुकम्मल तौर पर जो है वो वजीर आज़म इमरान खान को ब्रीफ करेंगे। और वजीर आज़म इमरान खान आज शेखुपुरा में जो बिजनेस प्लान का जो इफ्तिताह करेंगे, जिसकी जो तकरीब है वो अब से कुछ देर बाद जो है वाने वजीर आला में मुनक्किद होगी। जी, जिसकी तकरीब थोड़ी ही देर में मुनक्किद की जाएगी। नबील नकवी, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पंजाब बचाओ तहरीक चलाने का अंदिया दे दिया। नून लीग की रहनुमा एहसन इकबाल ने तहरीक इंसाफ पर पंजाब को 50 साल पीछे धकेलने का इल्जाम लगाते हुए कहा कि पंजाब में इदारे तबाह कर दिए गए हैं। तरक्याती काम हो रहे हैं, ना ही तालीम और सेहत पर काम। एक महीने में 5-5 आईजी और 4-4 चीफ सेक्रेटरी तब्दील किए जाते हैं। क्या ये है गुड गवर्नेंस? वक्त आ गया है कि पंजाब बचाओ तहरीक चलाई जाए। यंग डॉक्टर्स को सर्टिफिकेट जारी करने का भी मुतालबा कर दिया। पंजाब के अंदर जो तबाही पीटीआई ने मुसल्लत की है, मैं समझता हूं कि अब वक्त आ गया है कि पंजाब के अंदर इसके हकूक और इसके मैंडेट की आवाज को बुलंद किया जाए। पंजाब ने मुस्लिम लीग नून को मैंडेट दिया था और हमारे इस मैंडेट पे डाका डाला गया है। हमसे ये मैंडेट छीना गया है। अगर ये मैंडेट छीना गया है तो अच्छा होता कि कोई खिदमत करते, लेकिन पंजाब को ये 50 साल पीछे ले गए हैं। उस सारी तरक्की को जो हमने की है, वो सारे इदारे जो हमने बनाए हैं, एक एक करके इनके हाथों वो तबाह हो रहा है। हम पंजाब की ये तबाही पे खामोश तमाशाई नहीं बन सकते, चूंकि हमने 10 साल इसके लिए मेहनत की है। इमरान नियाजी साहब को जवाब देना पड़ेगा जो पंजाब की वो तबाही कर रहे हैं, जो पंजाब की गवर्नेंस तबाह कर रहे हैं। आप अंदाजा कीजिए, 9 सेक्रेटरी बदलते हैं 2 सालों के अंदर हायर एजुकेशन में। एक डिवीजन में 6-6 कमिश्नर बदलते हैं। एक जिले में 5-5 डिप्टी कमिश्नर बदलते हैं। एक सूबे में 5-5 आईजी बदलते हैं। 4-4 चीफ सेक्रेटरी बदलते हैं। इस तरह हुकूमत चलती है। वजीर आजम के दौरे लाहौर पर सड़कें मैदान जंग बन गईं। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के मुजाहिरीन सड़कों पर निकल आए। एहतजाज शिद्दत अख्तियार कर गया। पुलिस ने वाटर केबल और कैदियों की गाड़ियां मंगवा ली गईं। मजीद तफसीलात जानते हैं जलाल हैदर से। जी जलाल हैदर, बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के जो पार्टनर्स हैं और स्कूल मालकान हैं वो गुज़श्ता कई दिनों से लाहौर में एहतजाजी मुजाहरा कर रहे हैं। इससे पहले पंजाब असम्बली के बाहर गुज़श्ता कई रोज से वो एहतजाजी मुजाहरा कर रहे थे और अब वज़ीर आज़म इमरान खान की रिहाइशगाह ज़मान पार के बाहर पहुंचे थे और वहां पहुंचने वालों को पुलिस ने हिरासत में भी लिया है और लाठी चार्ज भी उन पर की गई है। और तकरीबन 35 से जायद जो असातिज़ा हैं और फैस के जो पार्टनर्स हैं उनको हिरासत में लिया गया है। पार्टनर्स ने ज़मान पार के बाहर
احتجاج کا آج اعلان کیا تھا. اس سے پہلے وہ پنجاب اسمبلی کے باہر دھرنا دیے بیٹھے تھے. اس کے بعد زبان پاس سے جب 35 سے اساتذہ اور جو پریس پارٹنرز ہیں ان کو گرفتار کیا گیا تو اس کے بعد وہ پریس کلب لاہور کی جانب انہوں نے رخ کیا اور پریس کلب کے باہر وہ اس وقت احتجاجی مظاہرہ کر رہے تھے اور سینکڑوں اساتذہ احتجاجی مارچ میں اس وقت بھی شریک ہیں. اور ان کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ جو صوبائی وزیر پنجاب ہیں مراد راست ان کو ہٹایا جائے. پریس پارٹنرز پریس کلب کے باہر سے ایوان وزیر اعلیٰ کی طرف روانہ ہونے کی تیاری کی جا رہی تھی لیکن پولیس نے ان کو تقریباً گھیراؤ پولیس نے ان کا کیا ہوا ہے اور ان کو وہاں کی جانب سے روک کر رکھا ہے. اس وقت پھر مال روڈ کی جانب سے انہوں نے احتجاج کیا کی جانب انہوں نے رواں دواں ہوئے اور انہوں نے پلان بنایا کہ گورنر ہاؤس کی جانب جائیں گے. پولیس کی جانب سے مظاہرین کو ایوان وزیر اعلیٰ جانے سے بھی روک کے رکھا ہے اور اس وقت بھی ان کا احتجاجی مظاہرہ جو ہے وہ پریس مارٹرز کا جاری ہے. بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے اجلال حیدر. کراچی کے مسائل وہیں کے وہیں، سیاسی نمائندوں کی بیان بازیاں. رہنما تحریک انصاف بولے سندھ حکومت نے کراچی کو ڈبو دیا، نالے کچرے سے بھرے پڑے ہیں. نالوں کو صفائی کا 1 ارب کہا گیا. ان کا کہنا تھا کب تک صفائی، غربت کا رونا روتے رہیں گے. جتنی کرپشن سندھ میں ہوئی اس کی پاکستان کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. بارش میں لوگ مر رہے ہیں، کرنٹ لگ رہا ہے، کچرا بھرا ہوا ہے. اور یہ کچرا بھرتا کون ہے حمید صاحب؟ یہ کچرا بھرتا کون ہے؟ یہ کچرا بھرتے ہیں انہی کی ڈی ایم سیز 12 سال سے. اور اس کا چیئرمین کون ہے؟ نالے کی صفائی کا جو چیئرمین ہے ان کے چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب ہیں. کچرے کی صفائی کے بھی ذمہ دار مراد علی شاہ صاحب ہیں کیونکہ وہ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے چیئرمین ہیں. اور اس کے علاوہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ جو ہے اس کے چیئرمین بھی مراد علی شاہ صاحب ہیں. $8 ملین دیے گئے ہیں، وہ پیسہ کہاں گیا ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ ہمارے ملک کی توہین ہے، یہ ملک کے لیے بے عزتی ہے کہ نالوں کی صفائی کا پیسہ بھی جو ہے وہ بے ضابطیوں کے نظر ہو جاتا ہے. یہ شہر میرا کراچی کب تک روتا رہے گا؟ یہ شہر میرا کراچی کب تک پانی کے لیے ترستا رہے گا؟ کب تک یہاں پہ واٹر مافیا رہیں گے؟ کب تک یہاں پہ صفائی کا رونا رہے گا؟ اور دن آئے راتیں گزری، دن ہفتے ہوئے، ہفتے مہینے بنے اور مہینے سال میں بدل گئے، لیکن نہ بدلی تو کراچی والے کی حالت زار جو آج بھی وہیں کی وہیں ہے. بجلی کا مسئلہ، سیوریج سسٹم ناکارہ، پینے کا صاف پانی میسر نہیں، کچرے اور کوڑے کے ڈھیروں نے جینا محال کر دیا. شہری سوچتے ہیں شاید کبھی وہ وقت آئے گا جب وہ ان پریشانیوں سے نجات پالیں گے. پھر وہی بارش، پھر وہی پرانی کہانی. ایک ہی بارش سے کراچی ہوا پانی پانی. ایک روز میں چند گھنٹے کے دوران وقفے سے برسنے والی بارش نے کراچی کی سڑکوں، گلیوں اور چوک چوراہوں کو ندی، نالے اور تالاب بنا دیا. بارش ہوئی تو صرف پانی کھڑا ہونے کے مسئلے نے ہی جنم نہ لیا بلکہ پہلے سے گرمی میں لوڈ شیڈنگ کے 27 شہریوں سے بجلی بھی روچ گئی. کہیں فیڈر ٹرپ ہوئے تو کہیں تاروں میں آگ بھڑک اٹھی تو کہیں بجلی کے تار زمین پر آن گرے. سڑکوں اور گلیوں میں کھڑے ہو جانے والے پانی سے بجلی کے پولز میں کرنٹ آ گیا. 10 سے زائد شہری مختلف علاقوں میں کرنٹ لگنے سے جان کی بازی ہار گئے. کراچی میں بجلی کا مسئلہ ہوا تو سب کچھ کے الیکٹرک کے سر ڈال کر جان چھڑوائی جاتی ہے کہ الیکٹرک ضرور قصوروار ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ جو حکومتی ارکان کے الیکٹرک کے معاون اور مددگار ہیں ان کو کیوں نہیں پوچھا اور پکڑا جاتا. کراچی میں پانی کا مسئلہ آج تک حل نہ ہو سکا. شہری بوند بوند کو ترس رہے ہیں لیکن ہائیڈرنٹس اور ٹینکر مافیا نے اربوں کما کر نئی نسلوں کے لیے جمع کر لیا. کراچی کے شہری تو ہر موسم میں اور ہر حال میں تکلیف اور پریشانی کا سامنا کر رہے ہیں، لیکن سوال اٹھتا ہے ان عوام کے نمائندوں کی کارکردگی پر جو عوام کے ووٹوں سے اس لیے منتخب ہو کر آتے ہیں کہ شہریوں کے مسائل حل کریں، لیکن کئی دہائیاں گزر جانے کے بعد بھی جب یہ مسائل جو کے توں دکھائی دیتے ہیں تو عوام سوچتے ہیں کہ یہ عوامی نمائندے کیا کر رہے ہیں اور کیا کرتے ہیں. اگر عوام کے منتخب نمائندوں کے لیے کچھ نہیں کر سکتے تو ان کا کیا فائدہ؟ عوام کے منتخب نمائندے ایسے ہونے چاہیے جو عوام کے مسائل حل کر سکیں. کراچی میں مونسون کے بادلوں نے دھواں دار انٹری دے دی. موسلادھار بارش سے بلدیاتی نمائندوں، سندھ حکومت کی کارکردگی کی پول بھی کھل گئی. شہر کی چھوٹی بڑی سڑکوں پر کئی فٹ پانی جمع ہو گیا. ٹریفک جام میں شہری پھنسے رہے. واٹر بورڈ اور ڈی ایم سی کا عملہ کہیں دکھائی نہیں دیا.
یہ مناظر کسی سیلاب زدہ علاقے کے نہیں بلکہ ملک کو 70% ریونیو دینے والا شہر کراچی ہے۔ شارع فیصل پر ٹریفک اہلکار اس شدید بارش میں بھی عوام کی رہنمائی میں مصروف رہے۔ قیوم آباد کے علاقے میں بھی کچھ مختلف صورتحال تھی۔ شہری پیدل کئی فٹ پانی میں چلنے پر مجبور تھے۔ ڈیفنس کراچی کا پوش علاقہ، یہاں گھروں میں بھی پانی بھر آیا، سڑکوں سے فٹ پاتھ اوجھل ہو گئے۔ بوٹ بیسن جانے والی سڑک 1 گھنٹے کی بارش میں ڈوب گئی۔ یہ PECHS کا علاقہ ہے جہاں 4 فٹ پانی گلیوں میں جمع ہے اور گاڑیاں ڈوبی ہوئی ہیں۔ موسلا دھار بارش میں موٹر سائیکلیں بند ہوتی رہیں، شہری بے بس تصویر بنے رہے۔ جس کی موٹر سائیکل چلتی رہی وہ خوش نصیب ٹھہرا۔ موٹر سائیکلوں کے ساتھ گاڑیاں بھی خراب ہوئیں۔ گورنر ہاؤس والی سڑک پر بجلی کے کھمبے اور درخت گر گئے۔ ٹریفک پولیس نے گورنر ہاؤس جانے والی ایک سڑک کو بیریئر لگا کر بند کر دیا۔ 2 ماہ قبل بنائی گئی سڑک تباہ ہو گئی۔ ملیر بابا ولایت شاہ مزار کی سڑک 2 فٹ اندر دھس گئی۔ ٹوٹی پھوٹی سڑک کسی بھی ٹریفک حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ تعمیراتی کام کے وقت وزیر اعلیٰ سندھ نے ملیر کی سڑکوں کا دورہ بھی کیا تھا۔ کمشنر کراچی ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر کو فیلڈ میں رہنے اور کاموں کی نگرانی کرنے کی ہدایت جاری کی۔ واٹر بورڈ اور DMC کا عملہ کہیں دکھائی نہیں دیا۔ کراچی میں ہونے والی بارش سے شہر کے دیگر علاقوں میں پانی جمع ہے۔ اولڈ سٹی ایریا میں قائم بانی پاکستان کے گھر وزیر مینشن کے باہر بھی 2 سے 3 فٹ پانی جمع ہو گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے اشرف سولنگی سے۔ جی اشرف، کیا صورتحال ہے وزیر مینشن کے باہر؟ ہاں جی، اس وقت میں بانی پاکستان جناب قائد اعظم محمد علی جناح کے رہائش گاہ کے باہر موجود ہوں اور وزیر مینشن ہے۔ کیمرہ مین اگر دکھائے تو یہ بھی بارش کی وجہ سے بارش کا پانی اس کے باہر بھی جمع ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے اس بلڈنگ کو طرف آنے والے لوگ جو ہیں ان کو بھی شدید تکلیف کا سامنا کرنا پڑا ہے، جبکہ اس بلڈنگ کو بھی خطرہ ہے کیونکہ بارش اگر مزید ہوئی تو اس کے اندر بھی پانی جا سکتا ہے۔ اس گلی سے جو ہے لوگ آتے جاتے ہیں ان کو تو تکلیف کا سامنا ہے ہی، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وزیر مینشن جو کہ پاکستان کے جو بنانے والے تھے قائد اعظم محمد علی جناح، اس کا گھر ہے، اس کو بھی انتظامیہ بچا نہیں سکی ہے اور اس کے باہر بھی 2 سے 3 فٹ پانی جمع ہے، جس کی وجہ سے جو ہے اس بلڈنگ کو بھی خطرہ ہے، لیکن یہاں کے جو مکین ہیں وہ بھی شدید پریشان ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ پہلی بار نہیں ہے، اس سے پہلے بھی جو بارشیں ہوئی تھی تو یہاں پانی جو ہے جمع ہو گیا تھا۔ اب تک جو ہے تقریباً 24 گھنٹے گزرنے والے ہیں لیکن پانی اب تک یہاں کا صاف نہیں ہو سکا۔ اس طرف اگر کیمرہ مین دکھائے تو یہ گلی ہے اور یہ گاڑی تو آ گئی ہے صفائی والی، لیکن پانی اتنا زیادہ ہے کہ اس کو صاف کرنے میں کافی وقت لگے گا۔ یہاں پر جو رہائش پذیر لوگ ہیں ان کو یہاں سے آنے جانے میں شدید تکلیف کا سامنا ہے۔ یہی صورتحال شہر قائد کے دیگر علاقوں کی بھی ہے، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ وزیر مینشن ہے جو پاکستان کے بنانے والے تھے قائد اعظم محمد علی جناح، اس کی جو رہائش گاہ ہے وہ بھی اس بارش سے محفوظ نہ ہو سکی اور انتظامیہ کا جو پول ہے، انتظامیہ کی جو کارکردگی ہے وہ اس سے ظاہر نظر آ رہی ہے۔ جی بہت شکریہ اشرف، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ بارش تو رک گئی لیکن شہر کے بیشتر علاقوں میں کئی گھنٹے گزرنے کے بعد بھی بجلی کی فراہمی بحال نہ ہو سکی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں شاہد اعجاز سے۔ شاہد، بتائیے گا بجلی کیوں بحال نہیں کی جا سکی؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں کراچی کے علاقے حسین آباد میں، جہاں پر جو ہے رات گئے تک لائٹ چلی گئی ہے اور ابھی تک لائٹ کا کچھ پتہ نہیں ہے۔ اسی حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ بارش تو رک گئی لیکن لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے۔ 10-10 12-12 گھنٹوں کے جو ہے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے اور علاقہ جو شہری ہیں بہت زیادہ پریشان ہیں۔ اب میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ جی بتائیے کہ لائٹ کے حوالے سے کیا کہنا ہے آپ کا؟ بڑے بھائی، ان کو موقع چاہیے لائٹ بند کرنے کا، اور جو ہے نا کوئی انتظامات نہیں ہے، اور وہاں پہ جاؤ دفتر پہ بولو تو بولو ہاں جی آ رہے، وہ آتے ابھی تک آ رہے 10-12 گھنٹے ہوگا ابھی تک نہیں ہے، صحیح ہے نا۔ اور ان کا کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے کہ نیا مقصد یہ کہ شہری کچھ بھی کرے، عوام پریشان ہو رہی ہے۔ ہاں جی بالکل، آپ نے دیکھا شہریوں کو یہی کہنا ہے کہ لائٹ گھر میں نہیں ہے، لوگ بھوک پیاس سے مر رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے حکومت کی طرف سے۔ اور اسی حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ جو کئی علاقے ہیں جس میں گلستان جوہر ہے، گلشن اقبال ہے، عزیز آباد ہے، کریم آباد ہے، اس کے علاوہ جو ہے لانڈی ہے، کورنگی ہے، اور خاص طور پہ ملیر ہے، جعفر طیارہ ہے،
PCSS सोसाइटी है, सदर है, जहां पर अभी तक जो है लाइटें जो है अभी तक बहाल नहीं की गई हैं और कुछ इलाकों के अंदर जो है तारे भी टूटी हुए जिसमें अभी तक जिनका काम अभी तक जारी नहीं किया गया है। इलाका मकीनों में बहुत ज्यादा जो है शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जी बहुत शुक्रिया एजाज, आप हमें अपडेट कर रहे थे। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने कराची में मुनक़दा अपने इजलास में मवेशी मंडियों की मैनेजमेंट और ईद उल अज़हा पर SOPs को हतमी शक्ल दे दी। मुहर्रम उल हराम और रबी अव्वल के हवाले से खुसूसी तैयारी पर जोर दिया गया। NCOC की पहली बार कराची में बैठक सजी। वजीर आला हाउस में होने वाले इजलास में मवेशी मंडियों की मैनेजमेंट और SOPs पर मुशावरत की गई। सिंध में कोरोना की सूरत हाल भी जेर बहस आई। इजलास में NCOC के चेयरमैन असद उमर, वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, NCOC के को लेफ्टिनेंट जनरल और दीगर आला हुकाम शरीक हुए। तमाम सूबों के चीफ सेक्रेटरीज ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की। इस मौके पर चेयरमैन NCOC असद उमर ने कहा कि NCOC को सूबों में लाने का मकसद काम मजीद बेहतर करना है। कोविड-19 पर कंट्रोल तमाम सूबों की मुश्तरका काविशों से होगा। NCOC के दीगर इजलास बाकी सूबों में होंगे। मुराद अली शाह ने इजलास के शुरका को वजीर आला हाउस में खुशामदीद कहा। उनका कहना था कि सिंध में कोरोना टेस्टिंग की इस्तेदाद 12,000 योमिया कर दी गई। हॉटस्पॉट एरियाज में सिलेक्टिव लॉकडाउन कर रहे हैं। सिंध हुकूमत ने कोरोना मरीजों के लिए कराची में 2 अस्पताल कायम किए। गलियों में कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त पर पाबंदी लगाई है। जानवर सिर्फ मुकर्रर की गई जगह पर फरोख्त हो सकते हैं। बलूचिस्तान हुकूमत ने ईद के दौरान लॉकडाउन के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी कहते हैं दुकानें खोलने के औकात सुबह 9 से रात 10 बजे तक हैं। ईद उल अज़हा पर सूरत हाल कंट्रोल में रही तो मामूलात जिंदगी बहाल हो सकते हैं। उनका कहना था कि आवाम के ताउन से ही कोरोना को कंट्रोल कर सकते हैं। बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने फौरी तौर पे नोटिफाई किया है कि जो टाइमिंग थी हमारी स्मार्ट लॉकडाउन के दौरान मार्केट खुलने के, शॉपिंग मॉल्स खुलने के, वो सुबह 9 से 7 बजे तक थे। अब उसमें एक्सटेंशन किए हैं हमने, उसका ड्यूरेशन बढ़ाते हुए सुबह 9 से 10 बजे तक रात। ये हमने सहूलत पब्लिक को भी, ताजर तंजीमों को, शॉपकीपर्स, ट्रेडर्स को उन्हें फराम की है क्योंकि ईद का मौका है, उनका सीजन है, बिजनेस है। और उन्होंने कमिटमेंट ये किया है कि SOPs पे मुकम्मल अमल दरामद को यकीनी बनाएंगे। और वी होप दिस टाइम कि एक सर्च की जो कैफियत गुज़िश्ता ईद को आई थी उसका एक्सपीरियंस हमारे सबके सामने है, तो उससे सबक हासिल करते हुए ताजर तंजीमों में कमिटमेंट की है कि इस पे अमल दरामद करेंगे और हमने ड्यूरेशन उसमें इजाफा कर दिया है। और इसी तरह अगर लोग ताउन करते हैं, SOPs पे अमल दरामद करते हैं, तो फिर ईद पे इंशाअल्लाह किसी सर्च की कोई ऐसा मौका सामने नहीं आएगा। मुल्क में कोरोना वायरस दम तोड़ने लगा। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1918 नए केसेस रिपोर्ट हुए। सिर्फ 47 अफराद जान की बाजी हार गए। 1,98,509 अफराद ने वायरस को शिकस्त दी। कोरोना का जिन काबू में आने लगा और कैंसर की तादाद में नुमाया कमी आ रही है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी किए गए ताज़ा आदादोशुमार के मुताबिक मुल्क में कोरोना से सेहतयाब अफराद की तादाद एक्टिव केसेस से ज्यादा है और ताहाल 1,98,509 कोरोना मुतासरीन सेहतयाब हो चुके हैं। पाकिस्तान में इस वक्त कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद 57,886 है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के 1,918 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। केसेस की तादाद 2,61,917 हो गई। गुज़श्ता 24 घंटों में कोरोना से 47 अफराद जाँ बहक हुए। वायरस से जाँ बहक होने वाले अफराद की तादाद 5,522 हो गई। मुल्क में 11,023 टेस्ट किए गए। 737 अस्पतालों में मरीजों के इलाज मुआवजे की सहूलियात मौजूद हैं। सिंध में कोरोना केसेस की तादाद 1,11,238, पंजाब में 89,465, खैबर पख्तूनख्वा में 31,669, बलोचिस्तान में 11,405 हो गई है। बलोचिस्तान और आजाद कश्मीर में कोई मरीज वेंटिलेटर पर नहीं है। सिंध के जिला थरपारकर में ग़िज़ाई क़िल्लत और वबाई अमराज के बाइस मजीद 4 बच्चे जाँ बहक हो गए। एक माह में थर में ग़िज़ाई क़िल्लत से जहां बहक बच्चों की तादाद 84 हो गई, जबकि रवां साल थर में जाँ बहक होने वाले बच्चों की तादाद 397 हो गई। आपको बताएं कि सिंध के जिले थरपारकर में ग़िज़ाई क़िल्लत और वबाई अमराज के बाइस मजीद 4 बच्चे जाँ बहक हो गए। एक माह में थर में ग़िज़ाई क़िल्लत से जाँ बहक बच्चों की तादाद 84 हो गई, जबकि रवा साल थर में जाँ बहक होने वाले बच्चों की तादाद 397 हो गई।
महंगाई की चक्की में पिसी आवाम को रिलीफ न मिल सका। अशियाए खुरनोश की कीमतों में मुसलसल इजाफा जारी है। ब्यूरो शुमारियात के हफ्तावार रिपोर्ट के मुताबिक महंगाई की शरह 10.29% पर पहुंच गई। रिपोर्ट कर रहे हैं कामरान चौधरी। ब्यूरो शुमारियात की जानिब से हफ्तावार महंगाई के अदाद शुमार जारी कर दिए गए। एक हफ्ते के दौरान चीनी, लहसुन, अंडे, आलू, दही, चावल, चाय की पत्ती, बड़ा गोश्त, छोटा गोश्त, ताज़ा दूध भी महंगा हुआ। दस्तावेज के मुताबिक चीनी की कीमतों में मुसलसल तीसरे हफ्ते भी इजाफा जारी रहा और एक हफ्ते के दौरान फी किलो कीमत में ₹2.36 का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। चीनी की फी किलो कीमत ₹82.96 से बढ़कर ₹85.32 फी किलो पर पहुँच गई है। शुमारियात ब्यूरो के मुताबिक एक हफ्ते के दौरान अंडे फी दर्जन ₹4, आलू फी किलो ₹2, प्याज 40 पैसे फी किलो महंगे हुए। लहसुन की फी किलो कीमत में ₹7.55 का सबसे ज्यादा इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जबकि गुज़श्ता हफ्ते के दौरान मुर्गी का गोश्त ₹1 फी किलो महंगा हुआ। एक हफ्ते के दौरान गुड़, खुश्क दूध, चावल समेत 23 अशिया महंगी हुई। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता हफ्ते के दौरान 10 अशिया जरूरिया की कीमतों में कमी भी रिकॉर्ड की गई। एक हफ्ते के दौरान टमाटर की फी किलो कीमत ₹16 तक कम हो गई। ₹96 फी किलो फरोख्त होने वाला टमाटर ₹80 की सतह पर आ गया है, जबकि आटे की कीमतों में भी कमी आने लगी है और गुज़श्ता हफ्ते के दौरान 20 किलो आटे का थैला ₹83 सस्ता हुआ है। दाल मूंग ₹12, दाल माश ₹3 फी किलो सस्ती हुई। इसी तरह से एक हफ्ते के दौरान LPG का घरेलू सिलेंडर, कुकिंग ऑयल और केले भी सस्ते हुए। गुज़श्ता हफ्ते के दौरान बिजली, गैस, साबुन समेत 18 अशिया की कीमतों में इस्तेकाम रहा और महंगाई की मजमूई शरह 10.29% की सतह पर पहुँच गई। मरीजों के लिए परेशान कुन खबर आ गई। वफाकी हुकूमत ने फार्मा कंपनियों को अद्वियात की कीमतों में 7 से 10% इजाफे की इजाजत दे दी। वफाकी हुकूमत ने अद्विया साज कंपनियों को कीमतों में इजाफे की इजाजत दे दी। जैब के नोटिफिकेशन के मुताबिक अद्विया साज कंपनी और इम्पोर्टर्स को बुनियादी अद्वियात की कीमतों में 7%, जबकि दीगर अद्वियात की कीमतों में 10% इजाफे की इजाजत दी गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक जैब ने वफाकी हुकूमत और जैब की पॉलिसी बोर्ड की मंजूरी और सिफारिश पर ड्रग प्राइसिंग पॉलिसी 2018 में तरमीम की है। शहरियों ने अद्वियात की कीमतों में इजाफे को जुल्म करार देते हुए कीमतों में इजाफे की इजाजत न देने का मुतालबा किया है। आलमी वबा के दौर में अद्वियात की कीमतों का तयन करने वाली अथॉरिटी ही गैर फाल होने लगी। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी पाकिस्तान के पास अद्वियात की कीमतों का रिकॉर्ड ही नहीं। तब्दीली सरकार का नया कारनामा, ड्रग अथॉरिटी गैर मौसर होने लगी। ड्रग के पास अद्वियात की कीमतों का रिकॉर्ड ही नहीं है। ड्रग एक्ट 1976 के सेक्शन 8 के तहत कीमतों का रिकॉर्ड रखना, मुश्तहर करना ड्रग की जिम्मेदारी है, लेकिन हैरान कुन अमर यह है कि ड्रग के पास न कहीं पुरानी मेडिसिन का कोई रिकॉर्ड है और न ही नई अद्वियात की फहरिस्त। हुकूमत की वाहिद अथॉरिटी ने नए सिरे से अद्वियात की कंपनियों से फहरिस्तें तलब कर ली हैं। दस्तयाब दस्तावेजात के मुताबिक ड्रग ने अद्विया साज कंपनियों से तीसरी बार अद्वियात की कीमतों का रिकॉर्ड मांगा है ताकि इन्हें हतमी फहरिस्त तश्कील दी जा सके। इससे कबल 3 जनवरी 2017 और 26 मार्च 2019 को भी ड्रग ने कंपनियों से कीमतों का रिकॉर्ड मांगा था। ड्रग की जानिब से जारी किए गए नोटिफिकेशन में अद्वियात बनाने वाली 811 एलोपैथिक कंपनियों से रिकॉर्ड मांगा गया था। यही नहीं, अद्वियात बनाने वाली 1226 होम्योपैथिक कंपनियों से भी रिकॉर्ड मांगा गया है। किसी भी कंपनी ने ताहाल अद्वियात की कीमतों का रिकॉर्ड नहीं दिया। पेशावर में महंगाई रोज बरोज बढ़ती जा रही है। अशियाई जरूरिया की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। अद्वियात की कीमतों में भी 20 से 30% इजाफा हो गया है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे अवैस महमूद से। जी अवैस, पेशावर में महंगाई की क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, पेशावर में महंगाई का पारा हाई होता जा रहा है। जो अशिया खुद नोश की कीमतें हैं, सब्जी है, फल है और दूध है, दही है, इसी तरह जो दीगर रोजमर्रा में अशिया इस्तेमाल की जाती है, चीनी, घी वगैरह, इसमें भी जो है वो बेतहाशा इजाफा देखने में आ रहा है। दिन पे दिन जो है वो महंगाई बढ़ती जा रही है, जबकि दूसरी जानिब जो अद्वियात है गरीब की पहुंच से दूर होती जा रही है। मैं इस वक्त एक ड्रग मार्केट में मौजूद हूँ। हमारा कैमरामैन अगर आपको बता सके तो यहाँ पे अद्वियात मौजूद है, लेकिन जो रोजमर्रा में अद्वियात इस्तेमाल की जाती हैं घरों में इमरजेंसी के तौर पर, उसमें भी जो है वो इजाफा कर दिया गया है। जैसे कि पेनाडॉल है, उमिनिडॉल है, जो सर दर्द के लिए इस्तेमाल की जाती है, दूसरे जो डिस्प्रिन है, इसी तरह जो दूसरी अद्वियात है, शुगर है, ब्लड प्रेशर की, जो विटामिन है, इसी तरह कुव्वत मुदाफ़े बढ़ाने वाली जो अद्वियात है, उसमें बेतहाशा इजाफा देखने में आ रहा है। 20 से 30% जो है उसमें इजाफा कर दिया गया है, जिससे जो शहरी है वो काफी परेशान दिखाई दे रहे हैं। जबकि मैं इस वक्त एक ड्रग मार्केट में मौजूद हूं, तो हमारे साथ शहरी भी मौजूद है। हम उनसे जान लेते हैं कि वो क्या कहते हैं इस हवाले से। अरे सर, क्या कहेंगे, जो अद्वियात है
اس کی قیمت جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے حکومت جب اقتدار میں آئی تھی تو ان لوگوں نے وعدے کیے تھے کہ ہم چیزوں کو سستا کریں گے. اشیاء خوردنوش کی قیمتیں جیسے روز بروز بڑھ رہی ہیں اسی طرح یہاں پہ اب جو بیسک دوائیں ہیں مطلب پیناڈال اومنیڈال جو گھروں میں رکھی جاتی ہیں بچے بوڑھے جب بیمار ہوتے ہیں تو ان چیزوں کو استعمال کرتے ہیں. اب ان لوگوں نے وہ چیزیں مہنگی کر دی ہیں. ہاں جی بالکل, جیسے کہ آپ نے ان کی بات سنی, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ انتظامیہ جو ہے وہ ڈرگ ڈیلر ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ جو مافیا ہے ڈرگ میں انوالو ہے اس میں ان کے خلاف ایکشن لے تاکہ جو غریب عوام ہے وہ ادویات کے لیے مستفید ہو سکیں. شکریہ اویس. مجھے بزدار پر مکمل اعتماد ہے. کپتان نے اپنے کھلاڑی پر مکمل اعتماد کر دیا. وزیر اعظم نے پھر عثمان بزدار پر اعتماد کا اظہار کر دیا. عثمان بزدار پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہی رہیں گے, عمران خان نے واضح کر دیا. اپڈیٹ کریں گے آپ کو. وزیر اعظم عمران خان نے کہا مجھے بزدار پر مکمل اعتماد ہے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا اپنے کھلاڑی پر مکمل اعتماد ہے اور ان کو ہی. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے نبیل لقوی سے. جی نبیل, عمران خان نے واضح کر دیا کہ مجھے بزدار پر مکمل اعتماد ہے اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہی رہیں گے. ہاں جی بالکل, وزیر اعظم عمران خان نے ایک دفعہ پھر سے سردار عثمان بزدار پر مکمل طور پر اعتماد کا اظہار کیا ہے. آج جب ایوان وزیر اعلیٰ میں عمران خان سے ملاقات ہوئی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی, تب بھی وزیر اعظم عمران خان نے ہدایات جاری کی ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کو کہ آپ مکمل طور پر اعتماد کے ساتھ کام کریں. ہمارا اعتماد جو آپ کے مکمل ساتھ ہے اور پنجاب کی پوری کابینہ کے حکومت پنجاب کی کارکردگی خاص طور پہ کورونا کے ایام میں جو پنجاب حکومت کی جانب سے پرفارمنس دکھائی گئی اس کے حوالے سے پنجاب وزیر اعظم عمران خان نے سردار عثمان بزدار کی اور ان کی حکومت کی کارکردگی کو سراہا ہے. اور پچھلے کچھ دنوں سے جو وزیر اعلیٰ کے تبدیل ہونے کی باتیں جو خاص طور پہ سوشل میڈیا پہ کافی وائرل ہوئی تھی وہ آج مکمل طور پہ دم توڑ گئی. ایک دفعہ پھر سے وزیر اعظم عمران خان نے سردار عثمان بزدار پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے واضح کر دیا کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ جو ہے عثمان بزدار ہی رہیں گے, وہ کہیں نہیں جا رہے اور عثمان بزدار کی قیادت پر انہوں نے مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے. جی شکریہ نبیل لقوی. آئے روز اشیاء ضروریات کی قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں لیکن اسے کنٹرول کرنے والا کوئی نہیں. پشاور میں مہنگائی نے عوام کو پریشان کر رکھا ہے. شوگر کمیشن کا بنا تھا, اس میں جو لوگ آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں ان کے پیچھے کوئی کارروائی نہیں ہوئی. اگر ان کے پیچھے کارروائی ہوتی تو یہ ابھی جو گندم کا آٹے کا بحران ہے یہ نہ پیدا ہوتا. بہت زیادہ مہنگائی ہے. آج میڈیسن لے لو ایک ریٹ پہ ہے, دوسرا دن پہ لے لو دوسرے ریٹ پہ. ابھی میں نے میڈیسن لائے, بہت زیادہ مہنگائی بڑھ گیا ہے. جو چیزیں چھپا رہی ہیں کدھر جا رہی ہے؟ حکومت کو چاہیے کہ ان کے پیچھے جائیں. مطلب یہ چینی بحران جو ہے, ہمارا آٹا بحران, کبھی پیٹرول بحران ہو جاتے ہیں, ان کا کیا چکر ہے؟ مطلب ان کے پیچھے ایک کمیٹی بنائیں یا کچھ کریں کہ مطلب غریبوں کو ان کا حق مل سکے. یہاں پر جو ہے نا مافیا والے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو میں اسپیشلی یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ کم سے کم پورا سال آپ لوگ اس جو ہے نا مہنگائیاں کرتے ہو, سب کچھ کرتے ہو, ٹھیک ہے, لیکن کم سے کم عید کے تہوار میں آپ کو چاہیے کہ آپ کو ایک ایسا درمیانہ راستہ اختیار کرو کہ قربانی کا مویشی کا جانور لینا تو وہ ٹھیک ہے, اس کے علاوہ جو غریب لوگ ہوتے ہیں اپنے بچوں کے لیے پرچیزنگ کرتے ہیں وہ پرچیز نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ہر ریٹ جو ہے نا اپنے ریٹ سے ڈبل ہو جاتا ہے. مزید خبریں ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. گرمی میں جرمز کو کک آؤٹ کرا دے, کولنس کا گیم آن ہو. نیا ڈیٹول پروف دے گرمی میں 99.9% بدبو پیدا کرنے والی جراثیم سے تحفظ دگنے مینتھول کے ساتھ. فیضو ابو سے کہہ دو چائے بن رہی ہے. فیضو امی سے کہو اس کی کوئی ضرورت نہیں, ابو کی میٹنگ ہے آفس میں پی لیں گے. اچھا سر, جی کوئی بات نہیں, وہ میٹنگ کینسل ہو گئی ہے تو چائے چل جائے گی. لگتا ہے ابو چائے کا رنگ دیکھ کے یہ بھول گئے کہ ان کے ہاتھ پہ فون کس کا ہے. ایک کپ آپ کے لیے بھی بنائی. بروک بانڈ سپریم, جو دے ایسا سنہرا رنگ کہ دیکھتے ہی دل میں اتر جائے. کیا آپ جانتے ہیں کہ جراثیم مختلف سطحوں پر 9 دن تک زندہ رہ سکتے ہیں؟ ٹوائلٹ اور باتھ روم روزانہ ہمارے استعمال میں آتے ہیں اور جراثیم کے پھیلنے کا سبب بن سکتے ہیں. تحقیق نے ثابت کیا کہ ہارپک رینج ان جراثیم کا 99.9% خاتمہ کرتی ہے. اپنے ٹوائلٹ کو جراثیم سے پاک رکھنے کے لیے استعمال کریں ہارپک پاور پلس اور ہارپک باتھ روم کلینر سے بیسن, ٹائلز اور فرش پہ کریں جراثیم کا خاتمہ. اب ہارپک پاور پلس کرے کووڈ-19 کرونا وائرس کا بھی خاتمہ.
بتائیے کہ کیا اس کو بحیثیت پریونشن کی ہوتی ہے نا، کہ کہا جاتا ہے کہ جناب اگر فلو کا زمانہ ہے تو کہتے ہیں کہ جناب زیادہ زیادہ فروٹ کھائیں، وٹامن سی کی اپنی انٹیک بہتر کر دیں تاکہ آپ کے چانسز بہتر ہیں، آپ کو فلو نہ لگے، یا اگر فلو لگے بھی تو آپ جلدی ریکور کر جائیں. تو کیا اس کو ایز اے پریونشن ہم استعمال کر سکتے ہیں؟ جی بالکل، اس کو ایز اے پریونٹیو آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اور اس میں یہ کہ انسٹیڈ آف 2 کپس، کیونکہ نارمل اگر خدا نہ خاصہ اگر آپ کو کووڈ ہو گیا تو دین وی سجیسٹ کہ آپ 2 کپ لیں. بٹ اگر ایز اے پریونشن ایٹ لیسٹ یو ہیو ٹو ٹیک 1 کپ. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی امیونٹی جو ہے نا آٹومیٹیکلی اسٹرانگ ہو جائے گی، اور خدا نہ خاصہ اگر کووڈ نے اگر آپ کو اٹیک بھی کیا تو وہ اٹیک اتنا سیویئر نہیں ہوگا. کینن ہوم اپلائنسز چلے سال ہا سال، کارکردگی بے مثال. گرمی میں جرمز کو کک آؤٹ کرا دے، کولنس کا گیم آن ہو. نیا ڈیٹول پروف ڈے گرمی میں 99.9% بدبو پیدا کرنے والی جراثیم سے تحفظ دگنے مینتھول کے ساتھ. کیا آپ جانتے ہیں کہ جراثیم مختلف سطحوں پر 9 دن تک زندہ رہ سکتے ہیں؟ ٹوائلٹ اور باتھ روم روزانہ ہمارے استعمال میں آتے ہیں اور جراثیم کے پھیلنے کا سبب بن سکتے ہیں. تحقیق نے ثابت کیا کہ ہارپک رینج ان جراثیم کا 99.9% خاتمہ کرتی ہے. اپنے ٹوائلٹ کو جراثیم سے پاک رکھنے کے لیے استعمال کریں ہارپک پاور پلس، اور ہارپک باتھ روم کلینر سے بیسن، ٹائلز اور فرش پہ کریں جراثیم کا خاتمہ. اب ہارپک پاور پلس کرے کووڈ-19 کرونا وائرس کا بھی خاتمہ. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ کراچی میں پائلٹس کے مشکوک لائسنس کا معاملہ. سول ایویشن اتھارٹی نے پی آئی اے کے 17 پائلٹس کے لائسنس منسوخ کر دیے. منسوخ ہونے والوں کی لسٹ میں آفیسر بھی شامل ہیں. ڈی جی سول ایویشن اتھارٹی نے لائسنس منسوخی کے باضابطہ لیٹر جاری کر دیے. اسی پر مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندہ مظاہر سعید سے. جی مظاہر بتائیے گا. مظاہر آپ ہماری آواز سن سکتے ہیں؟ آپ کو بتائیں کہ کراچی میں پائلٹس کے مشکوک لائسنس کا معاملہ ہے. سول ایویشن اتھارٹی نے پی آئی اے کے 17 پائلٹس کے لائسنس منسوخ کر دیے. منسوخ ہونے والوں کی لسٹ میں آفیسرز بھی شامل ہیں. ڈی جی سول ایویشن اتھارٹی نے لائسنس منسوخی کے باضابطہ لیٹر جاری کر دیے. پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن نے یورپ میں پابندی کے دوران مسافروں کو سہولت فراہم کرنے کا متبادل تلاش کر لیا ہے. اب پاکستانی مسافروں کو یورپ سے پاکستان خصوصی پروازوں کے ذریعے لایا جائے گا. یورپی سیفٹی ایجنسی کی جانب سے پی آئی اے کی پروازوں پر بندش کے بعد قومی ایئر لائن نے فرانس اور اٹلی میں پھنسے پاکستانیوں کو وطن پہنچانے کے لیے متبادل انتظامات مکمل کر لیے. پی آئی اے خصوصی چارٹر پروازوں کے ذریعے پیرس سے مسافروں کو وطن پہنچائے گی. سول ایویشن اتھارٹی نے پیرس کی چارٹر فلائٹ کو اسلام آباد لینڈنگ کی اجازت دے دی. خصوصی پرواز 22 جولائی کو 250 مسافروں کو لے کر اسلام آباد پہنچے گی. سی ای اے کے ڈائریکٹر ایئر ٹرانسپورٹ نے باضابطہ طور پر اجازت نامہ جاری کر دیا. خصوصی چارٹر پرواز 23 جولائی کو 200 سے زائد مسافروں کو لے کر پیرس روانہ ہوگی. قومی احتساب بیورو نے سندھ روشن پروجیکٹ کرپشن کیس میں ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کر لیا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو بھی ملزم بنانے پر غور کیا جا رہا ہے. نیب ذرائع کے مطابق شرجیل انعام میمن کو سندھ روشن پروجیکٹ کرپشن کیس کا مرکزی ملزم نامزد کرنے کا فیصلہ کیا گیا. شرجیل میمن نے 4 ارب روپے کے ٹھیکوں میں رشوت لی. شرجیل میمن کو رشوت دینے والی کمپنی اور آفیسر اعتراف جرم کر چکے ہیں. نیب ذرائع کے مطابق مراد علی شاہ نے غیر قانونی ٹھیکوں کے خلاف فنڈز جاری کیے. مراد علی شاہ کو ملزم نامزد کرنے کی حتمی منظوری چیئرمین نیب دیں گے. نیب جعلی اکاؤنٹس کیسز میں سندھ روشن پروگرام کرپشن کی تحقیقات کر رہا ہے. بلوچستان میں ٹڈی دل کے وار جاری. ضلع پشین اور ملحقہ علاقوں میں ٹڈی دل کے حملوں کے باعث سینکڑوں ایکڑ پر کاشت کی گئی گندم کی فصلیں تباہی سے دوچار ہوئی ہیں. اس وقت بیورو چیف کوئٹہ عبدالغنی کاکڑ ایک متاثرہ علاقے برشور سے براہ راست ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے مزید اپڈیٹس جانتے ہیں. جی غنی، پشین میں ٹڈی دل کے حملوں سے زرعی شعبہ کس حد تک متاثر ہوا ہے؟ دیکھیں، بلوچستان کے شمال مشرقی جو مختلف علاقے ہیں وہاں پہ ٹڈی دل کے حملوں سے یقیناً جو فصلیں ہیں بہت بڑے پیمانے پر متاثر ہوئی ہیں. خاص کر یہاں پہ جو گندم کی فصلیں ہیں ان کو بہت شدید نقصان پہنچا ہے. سینکڑوں ایکڑ پر مبنی جو یہاں پہ فصلیں تھیں جو مقامی زمینداروں کی جانب سے وہاں پہ گندم کی فصل وہاں پہ اگائی گئی تھی وہ تباہی سے دوچار ہوئی ہے. اس وقت ہم ضلع پشین کے ایک نواحی علاقے برشور کے قریب موجود ہیں. یہاں پہ ایک زمیندار ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں کہ ٹڈی دل کے ان حملوں سے
किस तरह मुकामी जो ज़मींदार है वो मुतासिर हुए हैं। आप ये बताएं कि यहाँ पे जिस तरह हमले हुए हैं, आपने बताया पहले भी कि बहुत ज़्यादा लोग मुतासिर हुए हैं, तो कुछ अहाता कीजिएगा किस तरह लोगों के जो बागात हैं और ख़ासकर जो फसलें हैं गंदम की वो मुतासिर हुई हैं। असल गंदम की फसलें जो है वो ज़्यादातर मुतासिर हुई है, बाकी प्याज और जो टमाटर है हम लोगों की जो जिस तरह की यानी कि सब्जी की जितनी भी खेती है वो सारी को बर्बाद किया है। गंदम को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान जो है वो गंदम को हुआ। ये सारे इलाका जो बरशोर की जुनूब की साइड पे जो कर्रा वाला मामानी का ये इलाका जो है ना सारे इससे ज़्यादातर मुतासिर हुए। बाकी जो शाबिज़ई मंदोज़ई यानी वो यूनियन है बाग यूनियन उसको ज़्यादा मुतासिर किया है। आपने गुफ्तगू सुनी इस मुकामी ज़मींदार की। हमने यहाँ पे दीगर मुख्तलिफ लोगों से भी बात की है, इस इलाके के जो दीगर ज़मींदार थे उनसे भी हमारी बात हुई है, उनका भी यही मौक़िफ़ सामने आया है। बलूचिस्तान के इस पसमानदा इलाके में यहाँ पे चूँकि लोगों का ज़्यादातर दारोमदार जो है वो इसी ज़री शुबे से है, अगर यहाँ पे मुकामी लोगों को इस हवाले से रिलीफ फराहम किया जाए और जो टिड्डी दिल हैं उनके हमलों को रोकने के लिए इक़दाम किए जाए तो यकीनन इस शोबे को यहाँ मज़ीद तबाही से बचाया जा सकता है। जी बहुत शुक्रिया अब्दुल गनी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। पंजाब हुकूमत ने ईद से 3 दिन कबल मार्केटें बंद करने की सिफारिश कर दी। रिपोर्ट करेंगे नबील नकवी। ईद उल अज़हा पर कोरोना वायरस फैलने के खदशात को मद्देनजर रखते हुए ईद से 3 दिन कबल मार्केटें और बाजार बंद करने की सिफारिश ज़ेर गौर है। मामला NCOC के इजलास में रखा जाएगा। ईद उल फितर के तजर्बे को मद्देनजर रखते हुए तजवीज़ पेश की गई। दूसरी जानिब ईद उल अज़हा के बाद कारोबारी तबके को मजीद रिलीफ देने की तैयारियां भी की जा रही हैं। पंजाब की काबीना कमेटी बराए इंसदाद कोरोना का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में होटल, शादी हॉल, सियाती मराकज़ को SOPs के तहत खोलने की तजवीज़ का जायजा लिया गया। सूबाई वज़ीर कानून राजा बशारत की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में सूबाई वज़रा डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां असलम इकबाल और हाशिम जवां बख्त ने शिरकत की। नबील नकवी, सच न्यूज़, लाहौर। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज के मजालिम में कमी न आ सकी। मजीद 4 नौजवान भारतीय फौज की सफाकियत की भेंट चढ़ गए। 3 दिन में शहीद होने वालों की तादाद 8 हो गई। रवा माह भारतीय फौज ने 32 घरानों के चिराग गुल कर डाले। वादी जन्नत में भारतीय दरिंदगी आखिरी हदों को छूने लगी। कश्मीरियों की नस्ल कशी का सिलसिला जारी है। भारतीय फौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाइयों में मजीद 4 कश्मीरियों को शहीद कर दिया। भारतीय फौज ने रात गए नाम निहाद सर्च ऑपरेशन का आगाज किया। घरों में घुसकर लूट मार की। नौजवानों ने मुजाहमत की तो उन्हें गोलियां मार कर अब्दी नींद सुला दिया गया। मकबूजा वादी में सिर्फ 3 दिन में 8 नौजवानों से जीने का हक छीन लिया गया। रवां माह 32 जिंदगियों का चिराग गुल किया जा चुका है। वादी में जबरी पाबंदियां बरकरार हैं। गैर कानूनी कर्फ्यू के बायस मजलूमों के बुनियादी इंसानी हकूक मुअत्तल हैं। ग़िज़ाई अजनास की तरसील पर बदस्तूर पाबंदी है। तुलबा हसूल तालीम से महरूम हैं। तिजारती मराकज़ पर भी ताले पड़े हैं। मोहलक वबा के हमले भी मजलूम कश्मीरियों के लिए आजमाइश बने हुए हैं। दिल्ली फसादात मुसलमानों के खिलाफ सोचे समझे मंसूबे के तहत कराए गए। पुलिस और इंतजामिया दहशतगर्दों की मुकम्मल पुश्त पनाही करते रहे। तहकीकाती रिपोर्ट मंजर आम पर आने से मोदी हुकूमत की सफाकियत का पर्दा चाक हो गया। मोदी हुकूमत के मुस्लिम कुश नजरियात का पर्दा चाक हो गया। दिल्ली फसादात के तहकीकाती कमीशन ने रिपोर्ट में अहम इंकशाफात कर दिए। रिपोर्ट में कहा गया कि मुतनाज़िर शहरियत कानून के खिलाफ एहतजाज करने वाले मुसलमानों पर पूरी मनसूबाबंदी के तहत हमला किया गया। 23 फरवरी 2020 को बीजेपी रहनुमा कपिल मिश्रा के बाद इश्ताल अंगेज बयान के बाद मुख्तलिफ इलाकों से लाए गए बीजेपी और RSS के दहशतगर्दों ने मुसलमानों को निशाना बनाना शुरू कर दिया। 3 रोज तक मुसलमानों पर भरपूर कहर बरसाया गया। मकानात और इमलाक जला दी गयी। 53 अफराद को कत्ल कर दिया गया और सैकड़ों को जख्मी कर दिया गया। इंतहा पसंद मोदी के हक में नारेबाजी करते रहे। पुलिस और इंतजामिया ने भी दहशतगर्दों की भरपूर मुआवनत की। मजालिम का शिकार मुसलमानों की शिकायत पर FIR भी दर्ज न की गई। शिकायत लेकर थाने पहुंचने वाले मुसलमानों को ही मुकदमात में फंसाकर गिरफ्तार कर लिया गया। और अब बात करें खेल के मैदान से। कौमी क्रिकेट टीम की इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज की तैयारियां जारी हैं। डर्बीशायर में खेले जा रहे मैच में टीम अजहर अली और टीम बाबर आजम मद्दे मुकाबिल है। दोनों जानिब से कौमी क्रिकेटर्स शानदार परफॉर्मेंस दिखाकर सिलेक्टर्स के दिल जीतने की कोशिश कर रहे हैं। डर्बीशायर में जारी 4 रोजा मैच में पाकिस्तानी बाउलर्स ने क्रिकेट माहिरीन को हैरत में डाल दिया। कंडीशन से हम आहंगी के लिए जारी इस मैच में पहले बाबर आजम की टीम ने 8 विकेट्स पर 231 रन बनाए।
अजहर अली के खिलाड़ियों में शामिल नसीम शाह और मोहम्मद अब्बास ने शानदार बाउलिंग का मुजाहिरा किया। दोनों ने 3-3 खिलाड़ियों को अपना शिकार बनाया। लॉकडाउन में होने वाले मैचेस में दोनों टीम्स की जानिब से एसओपी पर सख्ती से अमल किया जा रहा है। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज का पहला इम्तिहान 5 अगस्त से शुरू होगा। शिमाली इलाका जात की सौगात और हर दिल अजीज अपने जायके में बेमिसाल जर्दी माइल और सुर्ख व सफेद रंगत की मालिक खुबानी, जिसे ताज़ा खाया जाए या खुश्क, इसके जायके और अफादियत का कोई सानी नहीं। खुबानी के जायके और फवाइद पर देखिए नबील नकवी की ये रिपोर्ट। जायके में मीठी, मुंह में घुल जाने वाली और मिजाज में सर्द खुदा की नेमत खुबानी, जिसका असली ताल्लुक चीन से है। इसकी 2 इकसाम होती हैं, अगीती फजल जिसका फल छोटा और रंगत में जर्दी माइल होता है, बाद में आने वाली फजल जिसका रंग सेब की तरह सुर्ख और सफेद होता है। दोनों ही इकसाम मजेदार और मुफीद होती हैं, एक शीरी तो दूसरी तुर्श होती है। खुरमानी अच्छी है सेहत के लिए, वैसे भी ज्यादातर लोग लेके जाते हैं निहार कलेजे, कहीं खाते हैं कहीं वैसे खाते हैं, लेकिन अभी कुर्बानी वो चीज नहीं है जो मठास होनी चाहिए। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि खुबानी चाहे ताज़ा हो या खुश्क, इंसानी सेहत के लिए हैरत अंगेज फवाइद का हामिल और ग़िज़ाइयत से भरपूर फल है। इसका इस्तेमाल आंखों, आंतों, बुखार और सरतान जैसे अमराज में अक्सर है। ताज़ा खुबानी में कुदरती शक्कर, विटामिन ए, सी, ई, पोटेशियम, कैल्शियम और फास्फोरस मौजूद होते हैं। खुबानी से हासिल होने वाले बादाम में प्रोटीन और चिकनाई ज्यादा होती है। खुरमानी है ये माशाल्लाह बहुत ही अच्छी और खाने में उम्दा लजीज है, और इसमें जो सबसे बड़ी बात है जो इसमें बादाम निकलता है ना, तो वो इतना मजे का होता है कि जो आम बाहर से बादाम लेते हैं उससे भी कई से बेहतर मीठा होता है और कड़वा तो निकलता ही नहीं है। इसके इस्तेमाल में खून में हरारत और हिद्दत पैदा होती है। खुबानी का मुरब्बा बनता है जो दिल, मैदा और जिगर के लिए बहुत मुफीद होता है। खुबानी में मौजूद बेहतरीन ग़िज़ाइयत इंसान जिस्म के लिए बहुत मुफीद है। जो कोई भी जिला भी कोई फाल है ना, तो अल्लाह की नेमत नारी आया है। यूनान, इंग्लिस्तान और शुमाली अमेरिका में भी खुबानी की काश्त किया जाता है, जबकि ये पाकिस्तान में चित्राल, वादी गिलगित, हिंजा और बल्तिस्तान में काश्त होती है। इसके अलावा खुबानी के बागात मर्दान, ज़ियारत, हज़ारा, तल्लात, सवात, एबटाबाद, चमन, कोयटा और कोहाट के अजला में भी मौजूद है। अफादियत से भरपूर मानसून के मौसम में पक्के तैयार होने वाला खुबानी का ये फल ताज़ा तो खाया ही जाता है, लेकिन जब सालन, चटनी और मशरूबात में इस्तेमाल होता है तो मज़ा दोबाला कर देता है। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ नबील नकवी, सच न्यूज़, लाहौर। शहनशाह गजल उस्ताद मेहदी हसन मरहूम आज हयात होते तो अपनी जिंदगी के 93 बहारें देख चुके होते। शहनशाह गजल मेहदी हसन ने जो गाया अमर कर दिया। गजल गायकी का उनका मुनफरिद अंदाज किसी और गुलकार के हिस्से में ना आ सका। अजीम फनकार के मद्दा आज उनके 93वीं सालगिरह मना रहे हैं। गई बात सच न्यूज से फिल वक्त तक के लिए इतना ही। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच न्यूज।